हाय यूट्यूब अदील आपकी खिदमत में आपके उसी सेगमेंट आपके सवाल आपके साथ दोस्तों आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। ये सेगमेंट बड़े अरसे के बाद आ रहा है और इस वक्त आप देख सकते हैं मैंने ग्रीन कितनी दी हुई इनको। ये मैंने इनको हफ्ते में एक दिन ग्रीन देता हूँ और ये आपको दिख रहा है कि ग्रीन तो नाम का है खाली, ये सिर्फ ये हफ्ते में वंस अ वीक देता हूँ मैं खाली इतना। ठीक है, तो ये इतना सा ग्रीन मैंने जो है इनको दिया है, हर एक को थोड़ा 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 ग्रीन देख रहे हैं। ये सिर्फ नाम का ग्रीन है, इतना ही ग्रीन देता हूँ मैं हफ्ते में एक दफ़ा खाली ग्रीन देता हूँ। तो जो दोस्त ये बोलते हैं कि यार भाई ग्रीन कितना देना चाहिए कितना नहीं देना चाहिए, तो ग्रीन्स ग्रीन का मतलब कोई सी भी जंगली घास। आप ये कौन सी घास दी है इसका नाम मुझे भी नहीं पता, ये आप लोग देख सकते हैं कि कौन सी घास है, जंगली घास है ये। बाहर जंगली घास जो लगी हुई होती है, ग्रास जो होती है, वो मैंने तोड़ी है और इनको दे दी है। कौन सी है मुझे भी नहीं पता इनका नाम। ऐसा आपके सामने जो भी मिले आप दे सकते हैं और ये जो खाने की होगी वो खाएंगे। दोस्तों सवालों के सेक्शन की तरफ आते हैं। एहसान अल्ताफ का सवाल है, पहला, रैबिट को फ्लू हो गया है क्या किया जाए। रैबिट को सबसे पहले इसका जवाब सवाल के अंदर एक चेंजिंग करूँगा कि रैबिट को फ्लू होने ही नहीं देना चाहिए। रैबिट को फ्लू क्यों होता है? रैबिट को फ्लू ये होता है इस वजह से होता है कि ग्रीन ज़्यादा दिया जाए। सबसे पहली मेन चीज़ जो होती है कि रैबिट को ग्रीन ज़्यादा दिया जाए। दूसरी चीज़ कि रैबिट को डायरेक्ट एयर कांटेक्ट करती हो, मतलब हवा अगर मेरे पास सामने की तरफ से आ रही तो डायरेक्ट इनको कांटेक्ट करेगी तो इनको फ्लू होने के चांसेस हैं। एक दूसरी चीज़ है नीचे का फर्श जो है वो वैत ना रहे। अब जैसे ये है, ये मेरा जैसे केज सिस्टम है, केज सिस्टम के अंदर ये पेशाब करते हैं, पेशाब डायरेक्ट नीचे। उन लोगों ने जिन्होंने ज़मीन पर पाला हुआ है या फर्श पर पाला हुआ है वहाँ पे पेशाब कर रहे हैं, उनका पैर उसी पेशाब के अंदर है, भीग रहे हैं, तो गीला होने की वजह से, हवा का कांटेक्ट होने की वजह से, ये दो चीज़ें जब कंबाइन हो जाती हैं, जैसे गीला भी है और हवा का कांटेक्ट भी हो रहा है, तो उसकी वजह से इसको फ्लू होने के चांसेस हैं। देखें फ्लू एज सच ठंड से होता है, फ्लू जो होता है वो ठंड से होता है। ठंड का फ्लू जो होता है, ठंड में जो फ्लू होता है, एक गर्मी का फ्लू होता है, एक ठंड का फ्लू होता है, ठीक है, लेकिन ठंड का फ्लू जो होता है ज़्यादातर ठंड का फ्लू होता है। ठंड का जो फ्लू होता है वो होता है ठंड से। एक ठंड होती है जैसे माइनस डिग्री में आप गए हैं, आपके खरगोश को कोई मुजायका नहीं, खरगोश रह लेगा उसमें, लेकिन सिर्फ गीलापन, देखिए ठंड के अंदर वो जो गीलापन होता है ना वो ख़तरनाक है। ठंड में हम लोग जब रह रहे होते हैं, हम लोग रह रहे होते हैं तो हमारे घर वाले हमेशा ये बोल रहे हैं यार गीले फर्श पे ना जाओ, नंगे पैर फर्श पे ना चलो, ठंड चढ़ेगी। हालांकि ठंड चारों तरफ है, ठंड नहीं चढ़ रही, लेकिन घर वाले क्या बोलते हैं नंगे पैर फर्श पे ना जाओ, क्योंकि वो जो फर्श ठंडा है उससे आपको ठंड चढ़ती है। इसी तरह से सेम चीज़ रैबिट के साथ है कि नीचे का फ्लोर अगर ठंडा है या नीचे के फ्लोर अगर गीला है तो इनको ठंड चढ़ेगी। सबसे पहली चीज़ का ख्याल ये रखा जाए कि खरगोश को ठंड ना हो, फ्लू होना नहीं चाहिए। फ्लू एक और वजह क्या है कि ग्रीन, ग्रीन की जिसका मैंने जिक्र किया, ग्रीन आप लोग हद से ज़्यादा उसको दे रहे होते हैं और ज़्यादातर मैंने ग्रीन का ये बोला है कि ग्रीन शाम में नहीं दिया जाए, मतलब शाम के टाइम पे जो है वो ग्रीन जो है वो कट कर दिया जाए। ग्रीन जो है शाम के टाइम में नहीं, अगर आपने ग्रीन देना ही है पहले तो देना नहीं चाहिए, हफ्ते में एक दफ़ा नहीं मेरी तरह, लेकिन अगर आपने देना ही है, आपने सोचा है कि आपने देना ही है ग्रीन, तो हफ्ते में वहीं अगर आप रोज़ाना ही ग्रीन देना चाहते हैं तो सुबह के टाइम पर दीजिए ताकि पूरी दोपहर गर्म की गुजर जाए, धूप की शिद्दत, धूप की, लेकिन सर्दियों में भी धूप जो जब होती है, दिन जो होता है वो नॉर्मल होता है, उसको कहते हैं अमन में, धूप में आप बैठे हुए तो सुकून में, आप जब जैसे ही मगरिब होती है या शाम होती है तो ठंड बढ़ना शुरू हो जाती है। तो ठंड से शाम से पहले पहले, शाम से काफ़ी देर पहले कि वो हज़म कर जाए, डाइजेस्ट हो जाए प्रॉपरली, तो ख़ास ख्याल आपने यही करना है कि आपने उसको ग्रीन नहीं देना है। ग्रीन कम से कम अगर देना ही है, आपने आपकी ज़िद है कि मैंने ग्रीन खिलाना ही है इसको, तो ग्रीन खिलाना है तो सुबह खिलाइए, मतलब 12 बजे तक खिला के फारिग हो जाइए, 12 बजे के बाद ग्रीन मत दीजिए। अब एक और चीज़ पे आते हैं हम, उसके सवाल के असल सवाल पे आते हैं कि अगर खरगोश को फ्लू हो ही गया तो क्या किया जाए। अगर खरगोश को फ्लू हो गया है तो कोशिश ये कीजिए कि उसको एयर से बचाइए, जो डायरेक्ट कांटेक्ट हवा कर रही है उसको उससे बचाइए, मतलब सामने कोई चीज़ खड़ी कर दीजिए जिससे उसको एयर ना लगे। एक दूसरी चीज़ ये, उसको खाने में गरम दालें, गरम अनाज, गरम मेवे दीजिए, मेवा जैसे खजूर, खजूर बड़ी प्यारी चीज़ है इस मामले में, खजूर गरम होती है और उसकी तासीर गरम है और वो इनको जो है वो हीट प्रोवाइड करती है और
بہت اچھی ہوتی ہے. دوسری چیز اس کے اندر جو فوائد ہیں کھجور کے اندر وہ تو بہت ہی زیادہ ہیں. تو کھجور دیجیے ایسے ٹائم پہ میوے کی, آپ میوہ جو ہوتا ہے جتنا میوہ ہوتا ہے بادام پستہ اخروٹ کھجور خورمہ یہ جتنے بھی ڈرائی فروٹ ہوتے ہیں یہ آپ کو ہیلپ کر سکتے ہیں. ڈرائی فروٹ آپ دیجیے, اس کے علاوہ ہوا سے بچائیے, گیلا بند کر دیجیے, گرین تو ٹوٹلی بند کر دیجیے. اگر اس کو فلو ہو گیا ہے تو اب اس کا گرین بند کر دیجیے, اب اس کو گرین نہیں دیں گے آپ, اس بات کا لازمی خیال کریں گے گرین نہیں دیں گے آپ اس کو. دوسری چیز یہ ہوتی ہے کہ اس میں اگر آپ کے خرگوش کو بہت ہی زیادہ فلو ہوا ہوا ہے تو آپ بازار سے جا کے بچوں کی جو فلو کی میڈیسن ملتی ہے سیرپ, جو بچوں کی فلو کا سیرپ ملتا ہے اس کو ٹوٹل آپ جو ہے اگر آپ کو ایڈلٹ خرگوش ہے تو ٹوٹل آپ جو ہے 0.1 جو ہوتا ہے نا خالی 1 ml جو ہوتا ہے بالکل 1 ml خرگوش کو پلا سکتے ہیں. 1 ml سے زیادہ آپ خرگوش کو نہیں پلائیں گے. آپ کو پتہ ہوگا کہ اس کے اندر یہ کھانسی اور نزلے کی دوائیوں کے اندر نشہ ہوتا ہے, ان کا ڈوز ایکسٹرا آرڈنری مل گیا تو خرگوش مر جائے گا. تو اس کا خاص خیال کرنا کہ چھوٹی سی جان ہے اس کا خاص خیال کرنا ہے. تو آپ نے 1 ml سے زیادہ وہ سیرپ نہیں دینا ہے اور دن میں صرف ایک دفعہ ہی دیجیے اور وہ بھی شام کے ٹائم پہ دیجیے. کوشش یہ کیجیے کہ صبح دوپہر میں نہیں, صرف شام کے ٹائم پہ آپ اس کو یہ میڈیسن دیجیے. کوشش کیجیے اس کو ہیٹ پرووائڈ کیجیے, اگر چاروں طرف جو ہے نا وہ ہیٹ پرووائڈ کر سکتے ہیں. میری ایک ویڈیو ہے اس میں سردی میں خرگوش پالنے کا طریقہ, اگر آپ لوگ دیکھیں گے تو اس میں آپ کو میں نے بہت سارے طریقے بتائے, ان طریقوں کو بھی آپ اڈاپٹ کر سکتے ہیں کہ کسی طریقے سے ان کو ہیٹ پرووائڈ کیجیے. گیلا نہیں دینا ہے, ہیٹ پرووائڈ کیجیے. دوسری چیز یہ کہ خالی میڈیسن اگر بہت زیادہ فلو ہے تو آپ میڈیسن کا استعمال کیجیے, 1 ml سے زیادہ آپ اس کو مت دیجیے گا. تو یہ ہوتا ہے اس کا طریقہ ہوتا ہے اور اس میڈیسنوں کے ذریعے بھی آپ اس کو کیور کر سکتے ہیں. دوسرے سوال کی طرف آتے ہیں. دوسرا سوال جو ہے وہ سندھیا گپتا کی طرف سے. سندھیا گپتا کا سوال ہے, فیمیل ریبٹ میل ریبٹ کو کاٹ کاٹ کر زخمی کر دیا ہے کیا کریں؟ تو سندھیا گپتا سب سے پہلے تو میں آپ کو ایک بات کہوں گا کہ پلیز چیک کیجئے پراپرلی کہ جس کو آپ میل اور جس کو آپ فیمیل سمجھ رہے ہیں وہ واقعی میں فیمیل اور فیمیل ہیں یا دونوں میل ہیں. یہ زیادہ تر پرابلم جو آتی ہے لوگوں کو دکان والوں نے دیا ہوتا ہے یہ میل ہے یہ فیمیل ہے, وہ مان لیتے ہیں اس بات کو کہ یہ میل ہے اور یہ فیمیل ہے اور وہ گھر پہ رکھ رہے ہوتے ہیں, وہ جوان ہو جاتے ہیں لیکن لوگ اس کو چیک نہیں کرتے. ان کا ماننا یہ ہوتا ہے کہ یہ میل اور یہ فیمیل ہے. لیکن بہت سارے ایکسیڈنٹس کے اندر بہت سارے میرے دوستوں کو انکاؤنٹر ہوا ہے کہ جب انہوں نے چیک کیا ہے اس کو, جب میں نے ان کو بولا ہے کہ یار چیک کرو, پلیز چیک کرو, آپ میری یہ ویڈیو اس کو دیکھو اور چیک کرو, جب انہوں نے چیک کیا ہے تو ان کو پتہ چلا کہ دونوں ہی میل ہیں. تو پلیز سندھیا گپتا آپ یہ چیک کیجئے گا کہ دونوں میل تو نہیں ہیں, کیونکہ اگر دونوں میل ہوں گے تو واقعی میں بہت خطرناک لڑتے ہیں, کاٹتے ہیں ایک دوسرے کو. اگر دونوں میل ہیں تو دونوں میلوں کو الگ کر دیجئے, کیونکہ اب وہ دونوں میل ایک ساتھ رہنے کے نہیں ہیں, اب وہ نہیں رہ سکتے ایک ساتھ, ان دونوں کو الگ الگ کر دیجئے. اور اگر آ کے واقعی میں آپ شور ہو گئی ہیں, آپ نے چیک کر لیا کہ وہ ایک میل ہے اور ایک فیمیل ہے, لیکن وہ فیمیل جو ہے فیمیل کاٹ رہی ہے نا آپ کو, فیمیل جو ہے وہ پھر بھی کاٹ رہی ہے, تو اس فیمیل کو جو ہے ایٹ لیسٹ 30-40 days کے لیے الگ پنجرے میں کر دیجئے. ایسے جیسے یہ پنجرے ہیں نا دو الگ الگ, تو میل اس میں ہے فیمیل اس میں ہے, یہ دونوں ایک دوسرے کو ہرٹ نہیں کر سکتے لیکن دونوں ایک ساتھ ہی ہیں, ایک دوسرے کی اسمیل جو ہے یہ اسمیل کر رہے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ ہیں, تو اس سے ان کی جو ہے وہ دوبارہ سے انڈرسٹینڈنگ میچ ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو اب اس طریقے سے جو ہے وہ ان دونوں کو میچ کر سکتے ہیں. الگ کرنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا اس کو شمال کی طرف اس کو مغرب کی طرف اور بیچ میں کچھ مطلب آپس میں ایک دوسرے کو دیکھ ہی نہیں رہے, بالکل جیسے سائڈ بائی سائڈ, یہ میل ہے یہ اس والے پنجرے کے اندر جو ہے وہ میل ہے ادھر فیمیل ہے, یہ سائڈ بائی سائڈ بیٹھے ہیں ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں ایک دوسرے کو اسمیل کرتے ہیں ایک دوسرے کی طرف, مطلب میل کی میل ہمیشہ ایک میل کے اندر گندی چیز ہوتی ہے ریبٹ کے اندر وہ فیمیل پہ پیشاب پھینکتا ہے, فیمیل کی طرف پیشاب کرتا ہے مطلب اس کے اوپر پھینکتا ہے پیشاب, اس کو اپنی ٹیریٹری بناتا ہے وہ کہ یہ میری ہو گئی فیمیل. تو وہ جب اس کو اسمیل پھینکے گا نا یا پیشاب اس کے اوپر کرے گا تو وہ انڈرسٹینڈنگ کریٹ ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو سندھیا گپتا یہ اس کا ایک ایزی سا سولوشن میں نے آپ کو دیا. اگلے سوال کی طرف آتے ہیں. اگلا سوال ہے اکرم خان کا سوال ہے, میرے خرگوش بہت سست ہیں, ایک جگہ بیٹھے رہتے ہیں, کیا کیا جائے؟ اکرم خان, اگر آپ کے خرگوش بہت زیادہ سست ہیں تو کچھ میں باتیں کہوں گا, شاید اس میں سے آپ کا کوئی جواب ہے, پلیز چیک کیجئے گا. اکرم خان, یا تو آپ اس کی فیٹ کے اندر جو ہے نا, فیٹ کے ایک پرابلم ہے, ایک بہت بڑا مسئلہ جو ہوتا ہے فیٹ کا ہوتا ہے. اگر خرگوش ہر طرح سے نارمل ہے, اس کو کوئی بیماری نہیں ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے اس کے اندر, تو اس کے اندر پرابلم یہ ہوتی ہے کہ فیڈ, جو آپ اس کو فیڈ دے رہے ہیں اس کے اندر لیس پروٹین چل رہا ہے,
مثال کے طور پہ جب آپ اس کو خالی ویجیٹیبل کے اوپر پال رہے ہیں تو ویجیٹیبل کے اوپر پلتے پلتے جو ہے وہ اس کے نا پروٹین کی کمی ہو گئی جس کی وجہ سے وہ سست ہو گیا ہے. اس کے پروٹین کا لیول بڑھائیے. مسلس یا انرجی, جو انرجی کی جو مین انرجی کا جو مین جس کو کہا جائے گا کہ انرجی کا مین فوڈ جو ہے وہ ہے پروٹینس. پروٹینس اگر کم ہوں گے تو وہ سست ہونا شروع ہو جائے گا. آپ کا میل جو ہے وہ بہت میل ہو یا فیمیل ہو سست ہونا شروع ہو جائے گا ریبٹ, اور میل جو ہے وہ مطلب پھر جو ہے وہ میٹنگ کے لیے بھی جو ہے وہ سستی دکھاتا ہے. تو پروٹین کا بہت خیال کیجئے, آپ اس کے پروٹین بڑھا دیجئے, اس کو پروٹین دینا شروع کر دیجئے. پروٹین کیا ہوتے ہیں؟ پروٹین ہوتے ہیں آپ کے دالوں کے اندر, چاول کے اندر, گیہوں کے اندر پروٹین ہوتے ہیں, گندم جسے کہتے ہیں, گیہوں کے اندر, یہ جتنا بھی اناج ہوتا ہے نا ہمارا اناج جس میں دالیں چاول گیہوں یہ سب ہوتا ہے, اس کے آپ پروٹین لیول چیک کیجئے کہ آج کل کے دور میں ہر چیز اویلیبل ہے. گوگل پہ چیک کر دیجیے گندم کا پروٹین لیول کتنا ہے, زیادہ ہے گندم دینا شروع کر دیجیے تو ان کو پروٹین دینا شروع کر دیجیے. دوسری چیز یہ, اگر ویجیٹیبل پہ پالنا تو ویجیٹیبل کٹ آف کر دیجیے. ویجیٹیبل اچھی چیز نہیں ہے, میں نے ہمیشہ منع کیا ہے اور ہمیشہ منع کرتا رہوں گا کہ ویجیٹیبل اچھی چیز نہیں ہے خرگوش کے لیے. پسند سے بہت شوق سے کھاتا ہے, بہت پسند کرتا ہے, لیکن اچھی چیز نہیں ہے اس کے لیے. تو اس کے پروٹین لیول کو دوسری چیز لازمی چیک کیجیے کہ آپ کا خرگوش بیمار تو نہیں ہے. زیادہ تر یہ سستی آتی ہے ان کو موشن کے اندر آ جاتی ہے. عام انسان کی بات کروں تو انسان کو بھی اگر موشن کی شکایت ہو, موشن کی پرابلم آ جائے تو انسان بھی جو ہے وہ سست ہو جاتا ہے. تو ایک پرابلم یہ ہوتی ہے کہ ڈائریا یا سستی جو ہوتی ہے, ڈائریا یا موشن جو ہے اس کی وجہ سے بھی ایک سستی آتی ہے. تیسری چیز یہ کہ کوئی بھی کسی بھی قسم کی اس کے اندر پرابلم ہے تو اس کی وجہ سے وہ سیڈ ہو جاتا ہے. چوتھی چیز یہ ہوتی ہے, چوتھی چیز یہ ہوتی ہے کہ خرگوش جو ہے وہ آپ کے ماحول سے خوش نہیں ہے, اس کو ایکٹیویٹی نہیں مل رہی یا وہ اپنے اس انوائرمنٹ سے ہیپی نہیں ہے. جیسے فار ایگزامپل میں اس پہ آپ کو دوں اور آپ لوگوں کی لاجک کے حساب سے دے رہا ہوں اور آپ لوگوں کا دماغ کام کرے گا. ایک آزاد گھومنے والا خرگوش, مطلب فری لینڈ والا خرگوش, یا جو گھروں میں پلا ہوا ہے, جو بچپن سے لے کر اور تقریباً 3 سال کی عمر تک جو ہے وہ گھر کے اندر پلا ہے, بھاگا ادھر ادھر ادھر, اس کو کوئی روک ٹوک نہیں, لیکن اس خرگوش کو ایک دفعہ اس کے آنر نے اٹھا کے بیچ دیا اور وہ بیچا اور میرے جیسے بندے نے خریدا, تو میرے جیسے بندے نے اٹھا کے اس کو سیدھا پنجرے کے اندر ڈال دیا. یہ خرگوش جو ہے اب یہ خرگوش جو ہے یہ سست ہوگا. کیوں؟ کیونکہ اس کی جو آزادی تھی وہ اس نے کھو دی ہے, تو یہ سیڈ ہے. تو اس چیز کو لازمی سمجھیے کہ خرگوش آپ کبھی بھی خریدنے جا رہے ہیں تو آپ نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ اس خرگوش کو جو پال رہا ہے اس کا سسٹم کیا ہے. ایسا نہیں کہ مارکیٹ میں خرگوش کوئی سستا بیچ رہا تو لے لوں, نہیں, اس کا سسٹم دیکھیے وہ کس سسٹم میں پال رہا تھا. اس نے کالونی سسٹم میں پالا ہوا تھا, آپ بھی کالونی سسٹم میں پال رہے ہیں تو موسٹ ویلکم. آپ نے کس سسٹم میں پالا ہوا ہے, اس کا خرگوش کالونی سسٹم میں تھا, آپ اس سے خرگوش مت لیجئے. اور اگر آپ نے اس سے خرگوش لینا ہی ہے تو 2 مہینے کا خرگوش لیجئے, کیونکہ 2 مہینے کے خرگوش کو چینجنگ کیا جا سکتا ہے. اس کو 2 مہینے اگر کیج میں رکھا جائے گا تو وہ بھول جائے گا کہ میں 2 مہینے پہلے کیا تھی میری زندگی. تو اس چیز کا خاص خیال رکھیے کہ لینے سے پہلے آپ خرگوش کا انوائرمنٹ ضرور دیکھیں گے کہ وہ کس سسٹم میں پلا ہے. تو خرگوش آپ کا سست ہے, اس کے پروٹین لیول کم ہے. میں آپ کو گارنٹی, میں آپ کو تقریباً 60% کہتا ہوں اس کے پروٹین لیول کم ہے. اس کے پروٹین لیول ہائی کر دیجیے, آپ کے خرگوش کو پرابلم, آپ کا خرگوش جو ہے وہ ایکٹیو ہو جائے گا. دوسری چیز یہ کہ اگر اس کو ڈائری ہوا ہوا تو اس کے ڈائریا کا علاج کیجیے. ڈائریا میں اس کو سب سے مین جو دشمنی ہوتی ہے ڈائریا سے وہ یہ ہوتی ہے, ہری گھاس, ہرا ہرا چارا ہے, اس میں ہرا گھاس, ہری سبزی, ہرا کچھ بھی ہے, سبزی ہو گئی, پھل ہو گئے, اس کے اندر پتے ہو گئے, اس کے اندر ڈنڈیاں ہو گئی, یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ بند کر دیجئے, یہ مت دیجئے خرگوش کو. خرگوش کو اس سے ڈائریا ہونے کا خطرہ ہے, ڈائریا ہونے کے 100% چانس ہیں, اور ڈائریا ہونے سے ہی آپ کا خرگوش سست ہو جائے گا اور سست ہونے کے بعد اس کے مرنے کے چانس ہیں. تو ہوپ فلی اکرم خان صاحب آپ کو آپ کا جواب ملا ہو. چوتھا سوال جو ہے ہمارے پاس وہ ہے گووندری ریاکر کی طرف سے. گووندری ریاکر اگر میں نام غلط لے رہا ہوں تو آئی ایم سوری, کیونکہ میں فیملیئر نہیں ہوں ان قسم کے اس طرح کے نام لینے کا, تو پلیز معذرت چاہتا ہوں اور کائنڈلی مجھے کمنٹ باکس کے اندر ذرا کریکٹ کر دیجیے گا کہ کیا ہے. ویسے تو آپ نے سپیلنگ آپ کے اوپر جو لکھی تھی وہی میں نے پڑھی ہے, گووندری ریاکر. میرے خرگوش کھانا نہیں کھا رہے, کیا کیا جائے؟ آپ کے خرگوش کھانا نہیں کھا رہے, خرگوش کھانا نہیں کھا رہے. اب اس کے بعد میں پھر میں وہی بات کہوں گا جو اس سے پہلے میں نے جواب میں دی ہے کہ خرگوش کا انوائرمنٹ دیکھا جائے. جب میں خرگوش کسی سے لے کے آیا ہوں تو وہ اپنے خرگوشوں کو کیا کھلاتا ہے یہ مجھے پتہ ہونا ضروری ہے. وہ جو بھی کچھ کھلاتا ہے اس سے وہ تھوڑا سا کھانا لے لیا جائے.
अगर वो कहता है कि यार मैं गंदम खिलाता हूँ, तो गंदम लेने की ज़रूरत नहीं, गंदम आप बाज़ार से भी ले सकते हैं। दालें खिलाता है, दालें के लेने की ज़रूरत नहीं, आप बाज़ार से खिला सकते हैं। लेकिन अगर वो पैलेट खिलाता है, बेलफर्स पैलेट खिलाता है, उससे कोई भी खरगोश लेके जाता है, तो मैं उसको सबसे पहला काम ये करता हूँ कि तकरीबन एक हफ्ते की फ़ीड उसको थैली में बांध के दे देता हूँ। इससे एडवांटेज ये होता है, और उसको भी मैं समझा देता हूँ उस बात का, कि आप जो भी पैलेट दो, जो भी पैलेट आपने देना है, ये 1 वीक की डाइट है। इतनी ही डाइट के अंदर जो है आप मतलब मैंने अगर आपको फॉर एग्ज़ाम्पल बता रहा हूँ कि 1 किलो के करीब दिया है, तो 1 किलो एक और जो आपने पैलेट देना है, जो आपके करीब में मिल रहा है, जो आपको अवेलेबल है, वो आप पैलेट लीजिए और इसके अंदर मिक्स कर दीजिए। मिक्स करने के बाद आप इसको वो खाने में देना शुरू कर दीजिए। इससे ये होगा कि आपके पैलेट की तरफ कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि इसमें मेरा पैलेट है जो ये खाता है, इसकी आदत बनी हुई है खाने की, दूसरा पैलेट उसके साथ है, इनकी खुशबूएं मैच होते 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 वो इसको खाना शुरू हो गया है। वो आहिस्ता आहिस्ता करते करते आपको दिखेगा पहले नहीं खा रहा है वो, एक दिन दो दिन नहीं खाएगा, एक दिन दो दिन वो मेरा ही पैलेट खाएगा, लेकिन 2 से 3 दिन के बाद या 4 दिन के बाद जो है वो आपके पैलेट को भी खाना शुरू हो जाएगा। और आहिस्ता आहिस्ता फिर आप मेरे पैलेट को, क्योंकि ख़त्म हो गया, अब आप अपना पैलेट पर उसको ले आइए। तो फीड को चेंज करने का तरीका ये होता है अगर किसी से। लेकिन अगर कोई शख्स अगर उसको ग्रीन ग्रास खिला रहा है, हरा खिला रहा है, हरा ही हरा खिला रहा है, तो आप उसको घर पे लेके आते हैं और आपने मेरी वीडियो देखी और अदील ने बोला है कि ग्रीन बंद, तो आपने ग्रीन देना ही नहीं, आपने दूसरी फीड देनी है, तो वो नहीं खाना खा रहा, ये भी प्रॉब्लम आ सकती है। तो उसका तरीक़ाकार ये होता है कि ग्रीन उसको दीजिए, क्योंकि वो ग्रीन खाता हुआ है, तो लेकिन ग्रीन की क्वांटिटी जो है वो आप कम करना शुरू कर दीजिए। आपके पास मेरे पास जैसे वो एक जिससे मैंने खरगोश लिया, उसके पास वो तकरीबन उसको रोज़ाना की 1 किलो ग्रीन देता था, फॉर एग्ज़ाम्पल ये बात चल रही है, फॉर एग्ज़ाम्पल हाँ, समझाने के लिए क्वांटिटी बोलना ज़रूरी है। 1 किलो फीड देता था, ग्रीन देता था। मेरे पास खरगोश आया, लेकिन मैंने अपने खरगोश को पैलेट पे लेके आना है, तो मैंने क्या करना है कि मैंने उसकी ग्रीन को कट ऑफ करना है, लेकिन मैं अभी पैलेट नहीं दूंगा उसको, क्योंकि अभी वो पैलेट खाएगा ही नहीं। पैलेट और ग्रीन जो है वो दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, अलग अलग चीज़ें एक साथ मर्ज करके रखी भी नहीं जा सकती, पैलेट ख़राब हो जाता है। तो मैं उसकी ग्रीन को कट कर दूंगा, आधा किलो दूंगा, जिससे वो आधा पेट रहेगा, मतलब वो भूखा रहेगा खरगोश, आधा पेट कर दिया। ये काम मैं 2 से 3 दिन करूंगा कि खरगोश को सिर्फ आधा किलो ग्रीन दे रहा हूँ, उसकी फीड उसकी ग्रीन मैंने कट ऑफ कर दी, आधी कर दी, जिससे उसका पेट आधा खाली रहेगा। रफली सिंपल सी बात है ना, क्योंकि 1 किलो खाता था, आधा किलो कर दिए तो आधा पेट उसका खाली रहेगा। आधा किलो करने से उसका फ़ायदा ये होगा कि मेरा खरगोश अब भूखा रहेगा। 3 दिन तक जब मैंने उसको दिया तो मेरा खरगोश भूखा है, 4th दिन मैंने उसकी ग्रीन को आधा किलो से भी आधा कर दिया, मतलब आधे किलो की भी आधी कर दी, और उसको फीड में दिया, और साथ में मैंने थोड़े से पैलेट रख दिए, क्योंकि खरगोश मेरा 1 किलो फीड खाने वाला था, आधा किलो में उसका पैसे ही पेट नहीं भर रहा था, और अब मैंने उसको आधा किलो को भी और कम कर दिया, तो अब वो खरगोश जो है, ये 24 घंटे की बात कर रहा हूँ मैं आपसे, तो अब वो खरगोश जितनी ग्रीन आपने दी उसने खा ली, पैलेट की तरफ नहीं देखा, लेकिन अब वो भूखा है, भूख में उसने कुछ ना कुछ करके उसी पैलेट को खाना है। 24 घंटे तक परेशान नहीं होगा, क्योंकि उस आधा किलो की आधी ग्रीन जो आपने की है वो 24 घंटे तक उसको ज़िंदा रख सकती है, परेशान नहीं होएगा कि खरगोश मर जाएगा, लेकिन उस पैलेट को वो खुद मुंह मारेगा, 1 घंटे 2 घंटे 3 घंटे 4 घंटे बर्दाश्त करेगा, उसके बाद वो आएगा और उसी पैलेट को खाना शुरू हो जाएगा। इससे ये हुआ कि खरगोश आपका पैलेट पे आ गया। 3rd दिन आप ग्रीन बंद, सिर्फ पैलेट शुरू कर दीजिए, तो खरगोश आपका पैलेट पे आ गया। अच्छा, ये जो गोविंदरी का सवाल है कि इनका खरगोश खाना नहीं खा रहा, खाना नहीं खा रहा, इसकी बहुत सारी वजूहत हो सकती हैं कि क्यों नहीं खा रहा है। 2-3 मैंने वजूहत को जिक्र किया कि हो सकता है वो किसी और फीड के ऊपर था। अब मुझे पूरा सवाल नहीं करते, ये आप लोगों की थोड़ी सी एक गलती है कि आप लोग मुझसे पूरा डिटेल में सवाल नहीं करते, खरगोश कब से खाना नहीं खा रहा, क्यों खाना नहीं खा रहा, किस लिए खाना नहीं खा रहा, इसकी पूरी डिटेल होती है कि कब से। अब मुझे नहीं पता ये खरगोश आपके पास कितना पुराना है और कब से खाना नहीं खा रहा। कोशिश कीजिए कि खाना खाए। उसके अलावा इसको नमक, अगर खरगोश ने खाना पीना, आपके पास पहले खरगोश था, खाना खा रहा था, और उसने अब खाना पीना बंद कर दिया है, तो खरगोश का मुंह आपको ज़बरदस्ती खोलना पड़ेगा, उसके अंदर आप जो है वो सादा नमक घर का जो सादा नमक होता है वो आप नमक उसके मुंह में डाल दीजिए, और थोड़ी देर पकड़ के रखिए कि वो नमक को निकाले नहीं, वो चूसेगा, उसको चाटेगा, क्योंकि मुँह में जाते ही नमक घुलता है फ़ौरन, सॉल्ट जो होता है वो घुल जाता है, घुलेगा तो उसके मुंह में जाएगा और उसके मुंह से उसके जायका चेंज हो जाएगा, अंदर बैक्टीरियाज हो जाते हैं बास टाइम पे, जैसे लोगों को टॉन्सल्स हो जाते हैं। आपने देखा होगा कि पुराने लोग जो थे, हमारे पुरानी दादियाँ नानियाँ जो थी, वो टॉन्सल्स हो जाते थे, तो क्या करते थे,
वो उंगली गीली करते थे, उंगली के ऊपर उन्होंने नमक लगाया और मुंह के अंदर दिया और बस साइडों में दीवारों पे आपके टॉन्सिल्स पे उन्होंने टच कर देते थे, तो उससे आपके टॉन्सिल्स ख़त्म हो जाते थे। असल में नमक जो है वो एंटी बैक्टीरिया है। नमक जो है वो किसी भी बैक्टीरिया को मारने के लिए बहुत प्यारा काम करता है। तो अगर उसके मुंह में किसी भी किस्म की कोई प्रॉब्लम है, आपने उसको नमक चटा दिया, तो नमक एंटी बैक्टीरिया है, कोई भी बैक्टीरिया था तो उसको किल कर दिया नमक ने, और वो आधे घंटे एक घंटे के बाद जो है वो सही हो जाएगा। ये एक बहुत प्यारी तरकीब होती है, एक देसी तरकीब है कि नमक एंटी बैक्टीरिया और वो काम करता है। एक तो ये हो गया। दूसरी प्रॉब्लम ये आती है खरगोश जो है उसने खाना बंद किया हुआ है। उसकी वजह ये है कि या तो वो बीमार हो गया है, तो वो एक्स्ट्रा डाइट ले चुका है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डाइट हो चुका है, या वो बीमार हुआ है। बीमार कोई सा भी हो सकता है, किसी भी किस्म की बीमारी हो सकती है, वो लाजमी सी बात है डॉक्टर ही चेक करके बता सकता है कि क्या किसी किस्म की बीमारी भी है। हम जो मैं जैसे मैं हूँ पालने वाला, तो मैं एक अपने गैस लगाता हूँ कि शायद ये हुआ शायद ये हुआ, तो ये करके देखा जाए। लेकिन अगर मेरी दो तीन ट्राइयों में वो सेटल नहीं होता, तो उसके बाद मैं भी उसको वैद के पास लेके जाता हूँ। ज़रूरी होता है कि वैद के पास लेके जाया जाए फिर। लेकिन अमूमन जब आप खरगोश पालते हैं, अब जैसे मैं हूँ, मैं पाल रहा हूँ, तो मुझे खरगोश को देखने के बाद, उसकी आदत को, हरकत को देखने के बाद इतना आइडिया हो जाता है कि इसको या तो ये है या ये है या ये है, इन तीनों में से कोई एक चीज़ हो, तो मैं उन तीनों के टोटके इसके ऊपर कर देता हूँ। पहले एक किया, दो तीन घंटे के बाद फिर चेक किया, फिर दूसरा किया, फिर दो तीन घंटे के बाद चेक किया, फिर तीसरा किया, तो उससे पता चल जाता है कि आया कौन सा था और कौन सा नहीं था। इस वक्त आपको ये दिख रहा होगा मेरे खरगोश भी ठंडे होकर बैठे हुए खा नहीं रहे, ग्रीन हल्के पड़ी हुई सामने लेकिन खा नहीं रहे, ठीक है। पैलेट ख़त्म है, पैलेट मैंने अभी तक डाला नहीं है। सुबह को आके मैं 24 घंटे में एक दफ़ा पैलेट डालता हूँ और पैलेट ख़त्म हो चुका है। अच्छा, इसमें कुछ लोगों का सवाल है कि पैलेट की क्वांटिटी, हालांकि मैं पहले बता चुका हूँ लेकिन मैं फिर अभी डालने जा रहा हूँ इसलिए बता रहा हूँ। एक खरगोश को, ये मिनी रेक्स है, देखिए आंखें खुल गई इनकी, पैलेट की आवाज़ है ना, एक्टिविटी आ जाती है क्योंकि इनकी फीड का टाइम है ये, और मैं फीड नहीं डाल रहा हूँ इसलिए स्लो हो गए, मतलब रिलैक्स करके बैठ गए। ये मिनी रेक्स है, मिनी रेक्स को जो है वो 50 to 60 ml में बात कर रहा हूँ मैं, मेरे पास एक कप जो है ये ml में, तो मैं आपको ml में समझा रहा हूँ, 50 to 60 ml या 70 ml कर ले जाओ। ये आ गया, देखें ये 50 है, ये 50 से ऊपर गया हूँ मैं, 75 से नीचे हूँ। ये इतना पैलेट एक मिनी रेक्स, क्योंकि मिनी रेक्स छोटा खरगोश है, न्यूजीलैंड वाइट, न्यूजीलैंड वाइट बड़ा है उसको 100 या 110 या 120 इससे ज़्यादा नहीं, 100 वैसे बेहतरीन होता है, मैंने 100 पे पाले हमेशा, मिनी रेक्स हमेशा मैंने 100 पे चलाया है, तो 100 पे आप चला सकते हैं। तो ये फीड के हिसाब के था, फीड आप इस तरह से दे सकते हैं। तो फीड देने का तरीका ये, बाकी आपका खरगोश और किस वजह से नहीं खा रहा, इसकी वजूहात को चेक करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा, ऑब्ज़र्व करना पड़ेगा, फिर पता चलता है कि खरगोश को क्या प्रॉब्लम है, क्या नहीं हो रहा। मैं सिर्फ आपको अपने आइडियाज़ दे रहा हूँ कि अगर मुझसे आपने ऐसे सवाल किया, तो मेरे हिसाब से या तो उसके मुँह में कुछ बैक्टीरिया है, छाले हुए में, टॉन्सल्स हुए में उसको, उसके मुँह के अंदर कोई और किसी किस्म का बैक्टीरिया हुआ है जिससे नमक देकर उसको सेटल किया जा सकता है। दूसरी चीज़ ये है कि खरगोश को या तो डायरिया या मोशन हुए हैं। जब खरगोश को डायरिया हो जाता है तो खरगोश खाना पीना बंद कर देता है, क्योंकि अब वो खाएगा तो अब उसके लिए प्रॉब्लम होगी। तीसरी चीज़ जो होती है, एक और चीज़ मैं आपको ऐड कर दूँ, उसमें खरगोश को गैस हो जाती है। खरगोश के अंदर थोड़ी सी एक प्रॉब्लम है कि अगर इसको गैस कुछ ज़रूरत से ज़्यादा हो गई, तो उसकी गैस इसके पेट में अटक जाती है, इससे खारिज नहीं होती, और खारिज ना होने की वजह से जो है उसका पेट जो है वो बैलून की तरह फूलना शुरू हो जाएगा, और उसके बाद ये खाना पीना बंद कर देता है। तो उसका सलूशन भी मैं एक अपनी वीडियो में दे चुका हूँ। उसका सलूशन ये है कि अदरक का पानी इसको पिलाइए, अदरक का पानी पिलाइए, या फिर आप जो है अजवाइन जो होती है, अजवाइन का पानी पिलाइए इसको, अजवाइन का पानी या अदरक का पानी पिलाइए, उससे इसकी गैस जो है वो सेटल हो जाएगी, पेट का निज़ाम सेट हो जाएगा। और भी बहुत सारे टोटके होते हैं जो पेट की गैस के लिए होते हैं, वो आप कर सकते हैं इसके साथ, जो इंसानों के साथ किया जाता है वही आप इसके साथ कर सकते हैं, क्वांटिटी कम रखी जाए बस। नेचुरल चीज़ में अगर आप क्वांटिटी बढ़ा भी देंगे तो कोई मसला नहीं है, सिर्फ मेडिकेशन पे ख्याल करना है कि क्वांटिटी ज़्यादा ना हो। नेचुरल नमक ज़्यादा डाल दिया कोई प्रॉब्लम नहीं है, नमक कम डाला कोई प्रॉब्लम नहीं, इसके मुँह के अंदर कितना डालना है कितना नहीं डालना यार कोई टेंशन नहीं होती। आप देखो आपका खरगोश कितना बड़ा है, इतने नमक से काम चल जाएगा, ज़्यादा भी होगा तो कुछ नहीं होना, क्योंकि ये नेचुरल चीज़ है। जो केमिकल है वो ख़तरनाक है, तो उन चीज़ों का ख्याल करना है। तो दोस्तों ये थे मेरे पास 4 सवाल, और काफ़ी अरसे के बाद आपके पास ये सेगमेंट दोबारा ज़िंदा किया है मैंने, कि आपके सवाल आपके साथ।
और होपफुली कि आप लोगों को मज़ा आया होगा। जितनी डिटेल में सवाल दे सकता था, जवाब दे सकता था, पूरी कोशिश की आप तक जवाब पहुँचाऊँ। और होपफुली फिर मिलेंगे। एज़ ऑलवेज़, अस्सलामुअलैकुम।